سوال: قرآن کریم میں کتنے اور کن کن قبیلوں کے نام آئے ہیں؟ جواب: قرآن کریم میں 6 قبیلوں کے نام آئے ہیں: یاجوج، ماجوج، عاد، سمود، مدین، قریش۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام جس وقت مصر میں داخل ہوئے تو اس وقت مصر میں کس خاندان کی حکومت تھی؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام جس وقت مصر میں داخل ہوئے تو اس وقت مصر میں ہکسوس خاندان کی حکومت تھی۔ سوال: دوران نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر مبارک پر اونٹ کی اوجڑی کس نے رکھی؟ جواب: دوران نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر مبارک پر اونٹ کی اوجڑی عقبہ بن ابی معیط نے رکھی۔ سوال: ان صحابی کا اسم مبارک بتائیں جن کی 4 نسلیں صحابی ہیں۔ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی 4 نسلیں صحابی ہیں۔ سوال: کون سا جاندار آسمان سے آنے والے فرشتوں کی آواز سنتا ہے؟ جواب: مرغ آسمان سے آنے والے فرشتوں کی آواز سنتا ہے۔ سوال: سب سے زیادہ عرصہ کس نے خلافت کی؟ جواب: سب سے زیادہ عرصہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے خلافت کی۔ سوال: سن ہجری کا آغاز کس نے کیا؟ جواب: سن ہجری کا آغاز حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کس علاقے میں دوبارہ آباد ہوئی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی قوم دجلہ و فرات میں دوبارہ آباد ہوئی۔ سوال: اسلام میں زرعی پیداوار پر کون سا ٹیکس لاگو ہوتا ہے؟ جواب: اسلام میں زرعی پیداوار پر عشر لاگو ہوتا ہے۔ سوال: یزید نے کتنا عرصہ حکومت کی؟ جواب: یزید نے 3 سال 8 ماہ حکومت کی۔ سوال: طلاق کی معروف اقسام کتنی اور کون کون سی ہیں؟ جواب: طلاق کی 2 اقسام ہیں: طلاق رجعی اور طلاق بائن۔
सवाल, सूरज ग्रहण का दूसरा नाम क्या है? जवाब, सूरज ग्रहण का दूसरा नाम कसूफ है। सवाल, खुदा ताला के सिवा और कौन सी चीज़ कदीम है? जवाब, अल्लाह ताला और इसकी सिफात के अलावा कोई चीज़ कदीम नहीं। सवाल, सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? जवाब, कुफर और शिर्क सबसे बड़े गुनाह हैं। सवाल, बताएं पजामा और कंघी किस नबी की इजाद है? जवाब, पजामा और कंघी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इजाद है। सवाल, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की तरफ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कितनी बार आए? जवाब, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की तरफ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम 4 मरतबा आए। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे की वफ़ात पर इनको जड़ कटा का ताना देने वाला कौन था? जवाब, आस बिन वाइल और अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जड़ कटा कहा जब आपके साहबजादे का इंतकाल हुआ। इस पर अल्लाह ताला ने यह आयत नाजिल फरमाई। तर्जुमा, बेशक तेरा दुश्मन ही जड़ कटा है। सवाल, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियों पर गोश्त था? जवाब, हज़रत जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियों पर बहुत कम गोश्त था। इसे तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। सवाल, शरीयत और फ़िक़ह में फ़र्क क्या है? जवाब, शरीयत खुदा की फर्माबरदारी के लिए तरीक़ाकार का नाम है, कवानीन व हुकाम का नाम है, जबकि फ़िक़ह इन कवानीन व अहकाम को समझने का इल्म है। फ़िक़ह अमली और फ़ुरूई अमूर आते हैं। सवाल, वो कौन सा शख्स है जिसका घोड़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब करते हुए ज़मीन में धंस गया? जवाब, सिराका बिन मालिक का घोड़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब करते हुए ज़मीन में धंस गया। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम क्या कहलाती है? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम साबी कहलाती है। सवाल, किस नमाज की कज़ा पढ़ना मना है? जवाब, नमाज जुम्मा की कज़ा पढ़ना मना है।
सवाल, कुरान पाक की किस सूरत में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने सच्चा नबी कहा है? जवाब, कुरान पाक की सूरत मरियम में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने सच्चा नबी कहा है। सवाल, अल्लाह ताला के कौन से नबी हैं जिन्होंने सबसे पहले अल्लाह की राह में हिजरत की? जवाब, अल्लाह ताला की राह में सबसे पहले हिजरत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की। सवाल, खाना काबा में सबसे पहली अजान कब दी गई? जवाब, खाना काबा में सबसे पहली अजान फतह मक्का के मौके पर दी गई। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कितनी मरतबा वही लेकर आए थे? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम 2400 मरतबा वही लेकर आए थे। सवाल, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को फ़याज़ का लक़ब कब दिया? जवाब, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को फ़याज़ का लक़ब दिया जब ग़ज़वा तबूक के मौके पर इन्होंने बेशकीमत रकम जहाद के लिए पेश की। सवाल, अल्लाह ताला के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हर महीने कितने रोज़े रखते थे? जवाब, अल्लाह ताला के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हर महीने 3 रोज़े रखते थे। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी जगह नापसंद थी? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाजार नापसंद थे। सवाल, जुल्करनैन का लफ्ज़ कुरान पाक में कितनी जगह इस्तेमाल हुआ है? जवाब, जुल्करनैन का लफ्ज़ कुरान पाक में 3 जगह इस्तेमाल हुआ है। सवाल, खाना काबा में कलमा को बुलंद आवाज़ में पढ़ने वाले पहले सहाबी कौन हैं? जवाब, खाना काबा में कलमा को बुलंद आवाज़ में पढ़ने वाले पहले सहाबी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। सवाल, कौन सा काफिर खंदक अबूर करने में कामयाब हो गया था? जवाब, अमरू बिन अंदूद खंदक अबूर करने में कामयाब हो गया था। सवाल, कौन सा परिंदा अल्लाह का लश्कर है? जवाब, टिड्डी अल्लाह का लश्कर है।
سوال: سورۃ البقرہ کا نام بقرہ کیوں رکھا گیا؟ جواب: کیونکہ اس سورت میں ایک گائے کا ذکر ہے اور عربی میں بقرہ گائے کو کہتے ہیں۔ سوال: کن لوگوں سے قبر میں حساب کتاب نہیں ہوگا؟ جواب: روزانہ سورۃ ملک پڑھنے والے لوگوں سے قبر میں حساب کتاب نہیں ہوگا۔ سوال: قرآن مجید میں سب سے زیادہ دہرائی جانے والی آیت کون سی ہے؟ جواب: فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ قرآن مجید میں سب سے زیادہ دہرائی جانے والی آیت ہے۔ ترجمہ: تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ سوال: پنجے والے پرندے اور درندے کا کھانا کس سن ہجری میں حرام قرار دیا گیا؟ جواب: پنجے والے پرندے اور درندے کا کھانا سن 7 ہجری میں حرام قرار دیا گیا۔ سوال: قرآن حکیم کے مطابق بنی اسرائیل کتنے عرصے تک وادی سینا میں بھٹکتے رہے؟ جواب: قرآن حکیم کے مطابق بنی اسرائیل 40 سال تک وادی سینا میں بھٹکتے رہے۔ سوال: کس نبی کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا۔ سوال: اپنی والدہ کے انتقال پر حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر کیا تھی؟ جواب: اپنی والدہ کے انتقال پر حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر 5 برس تھی۔ سوال: انسانوں کا وہ طبقہ جو خدا کو تسلیم نہیں کرتا کیا کہلاتا ہے؟ جواب: انسانوں کا وہ طبقہ جو خدا کو تسلیم نہیں کرتا وہ لوگ ملحد کہلاتے ہیں۔ سوال: قرآن کا نام قرآن کس نے رکھا تھا؟ جواب: قرآن کا نام قرآن اللہ پاک نے رکھا تھا۔ سوال: غزوہ احد کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں گھر پہنچ کر اپنی تلوار کس کو دی اور کیا حکم فرمایا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار مبارک حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو دی اور فرمایا بیٹی اس کا خون دھو۔ سوال: جنت میں عورتوں کی عمر کتنی ہوگی؟ جواب: جنت میں عورتوں کی عمر 16 سے 17 سال ہوگی۔
सवाल: हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का नाम इदरीस क्यों हुआ? जवाब: रवायत के मुताबिक इस वजह से कि सबसे पहले किताब का दर्स आपने दिया। सवाल: यूं तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा बहुत ऊंचा है, इनमें से एक दर्जा ऐसा दिया कि जो किसी और नबी को नहीं दिया, बताएं वो क्या दर्जा है? जवाब: यूं तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा बहुत ऊंचा है, इनमें से एक दर्जा ऐसा दिया जो किसी और नबी को नहीं दिया, वो दर्जा है खातमुन नबीन का, शफात का, रहमतुल आलमीन का। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहला निकाह किन के साथ हुआ? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहला निकाह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ हुआ। सवाल: हज़रत वैशी रज़ी अल्लाह अन्हु जिंदगी भर क्या खास कलमा कहा करते थे? जवाब: हज़रत वैशी रज़ी अल्लाह अन्हु जिंदगी भर यह कहा करते थे कि मैंने दौर जाहिलियत में एक बेहतरीन इंसान को शहीद किया और अपने दौर इस्लाम में बदतरीन आदमी को कत्ल किया। Yeah.